सलमान अजहरी साहब इत्तेहाद का पैगाम देते हैं, दावत देते हैं। मेरा सबसे पहला सवाल ये है, सलमान अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आपने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की चंद दिनों से एक वीडियो बड़ी वायरल देखी होगी कि जिसमें मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने बोला था कि हम देवबंदियों को अपने सीने से लगाने के लिए तैयार हैं। और इसी चीज़ पर एक विवाद फैला हुआ है, चारों तरफ इस बात की चर्चा है आखिर मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने ये क्यों बोल दिया और क्यों वो गुस्ताखे नबी को अपने सीने से लगाने की बात कर रहे हैं। लेकिन आखिर इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसके पीछे की वजह क्या है, अगर आप उस चीज़ को जानोगे और समझोगे तो यकीनन आप मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के बारे में कोई भी ऐसी बात नहीं कहोगे कि जिसकी वजह से आपको लगे कि हाँ मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने गलत बोला है। बल्कि उन्होंने जो देवबंदियों को अपने सीने से लगाने की बात कही है वो अपनी जगह पर बिल्कुल दुरुस्त कही है। और इसी चीज़ पर रिएक्ट करते हुए और इसी चीज़ का जवाब देते हुए एक वहाबियों की एक जमात से एक क्लिप निकल कर के सामने आई है जो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का सपोर्ट कर रहे हैं और ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि हाँ हम भी मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को अपने सीने से लगाने के लिए तैयार हैं। लेकिन कुछ लोग ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि क्या मुफ्ती सलमान अजहरी साहब अब देवबंदियों की जमात में शामिल हो जाएंगे, क्या मुफ्ती सलमान अजहरी साहब अब उनको सपोर्ट करना उन्होंने शुरू कर दिया है। ऐसा हरगिज़ नहीं है, बल्कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने जो एक तकरीर के अंदर एक बात बोली और जो क्लिप के अंदर जो बात निकल कर के आई तो वो पूरी क्लिप इस तरीके पर है कि आपने बोला कि हम देवबंदियों को वहाबियों को अपने सीने से लगाने के लिए तैयार हैं। अगर वो अपने अकाबिर की जो इबारतें किताब के अंदर मौजूद हैं उनको अगर वो झुटला दें, अगर उनको वो गलत मान लें जो अकाइद के एतबार से बिल्कुल ईमान से खारिज हो जाना है, अगर वो उन इबारतों को गलत मान लें तो हम उनको अपने सीने से लगाने के लिए तैयार हैं। लेकिन जैसे ही मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने इतनी बात बोली, अब पूरा गिरोह का गिरोह, पूरी देवबंदी और वहाबियों की जमात, इनका खून आग बबूला हो गया और सब निकल कर के सामने आ गए। तरह तरह की क्लिपें, तरह तरह की वीडियोस अब सामने निकल कर के आ रही हैं। लेकिन उन्हीं वीडियोस के अंदर से एक क्लिप ऐसी निकली कि जो इस वक्त बिल्कुल वायरल चल रही है। और उस क्लिप के अंदर क्या था उस चीज़ को मैं अभी आपके सामने प्ले कर रहा हूं। पहले आप उस क्लिप को देखो, उसके बाद मैं अपनी बात को पूरा करूंगा। देखिए सबसे पहले आप इस क्लिप को कि एक देवबंदी मौलाना ने मुफ्ती सलमान अजहरी के इस बयान के बाद क्या रिप्लाई दिया है और क्या बोला है, उसके बाद मैं पूरी वजाहत आपको बताऊंगा। लेकिन आप तमाम लोग इस वीडियो को आखिर तक देखें और वीडियो में बने रहें। देखिए आप इस वीडियो को। सलमान अजहरी साहब इत्तेहाद का पैगाम देते हैं, दावत देते हैं। मेरा सबसे पहला सवाल ये है सलमान अजहरी साहब से कि आप अपनी तरफ से दे रहे हैं या पूरे अपने मसलक की तरफ से दे रहे हैं। अगर अपने मसलक की तरफ से दे रहे हैं पहले उन लोगों का नाम भी तो पेश करो। आप आगे बढ़कर पीछे वाले पीछे रह गए, फिर हम आगे बढ़े तो तुम्हारे बड़े जो हैं वो हम पर इल्जाम लगाएंगे। ये तो हमारे तरफ से नहीं, इस बच्चे के तरफ से है। तो आपने इस वीडियो को देख लिया होगा और आपको पता चल गया होगा कि हाँ ये देवबंदी हजरात भी अब मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को अपने गले से लगाने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर इन्होंने एक बात बोली कि हम तो गले लगने के लिए तैयार हैं और अपने अकाबिर की जो कुफरिया इबारत हैं उनको झुटलाने के लिए तैयार हैं कि हाँ उन्होंने गलत लिखा है। लेकिन क्या मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के जो अकाबिर हैं क्या वो इस बात को मानेंगे, जो उनके मसलक के लोग हैं क्या वो इस बात को मानेंगे कि हाँ जो भी मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने बोला है तो अगर कोई देवबंदी या वहाबी आकर गले लग जाए तो क्या मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के अकाबिर इस बात को मान लेंगे कि हाँ मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने सही किया, या वो ये कहेंगे कि ये तो हमारी जमात का एक छोटा सा बच्चा है। तो इस बात पर ये राय निकल कर के सामने आई। लेकिन साथ ही साथ एक चीज़ और बता दूं,
کہ اس دیوبندی جس کا نام مزمل ہے ایک بات اور بولی کہ ہم جب گلے لگنے کے لیے تیار ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے مسلک کے جو بڑے لوگ ہیں تو وہ ہم کو اپنے گلے لگانے کے لیے تیار نہ ہوں، اس لیے آپ پہلے ان کی بھی کوئی کلپ ایسی نکال کر کے سامنے دکھاؤ جس سے پتہ چلے کہ ہاں وہ بھی اس چیز کے لیے تیار ہیں، وہ بھی وہابی یا دیوبندی کو اپنے سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں، اگر وہ لوگ اس کفریہ جو عبارت ہے ان کو اگر وہ جھٹلانے کے لیے تیار ہیں۔ آخر مفتی سلمان اظہری صاحب نے یہ قید کیوں لگا دی کہ جو لوگ بھی یہ دیوبندی یا وہابی کی جو کفریہ عقائد ہیں اور وہ کفریہ عبارتیں ہیں ان کو جھٹلا دے گا تو ہم ان کو اپنے سینے سے لگا لیں گے۔ آخر وہ کفریہ عبارت کون کون سی عبارتیں ہیں کہ جس کی بنیاد پر سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے ان کو کافر لکھا ہے اور ان کے بارے میں بتایا ہے کہ یہ گستاخی رسول ہے؟ انہی کفریہ عبارت میں سب سے پہلی جو گستاخی ان کی شمار کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے لکھا ہے کہ خدا جھوٹ پر قادر ہے، معاذ اللہ، کہ اللہ تبارک و تعالی جھوٹ پر قادر ہے۔ اب اس چیز کے بارے میں آخر کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ تو کتاب کا نام ہے براہین قاطعہ، صفحہ نمبر 274 پر ہے، اور مصنف ہے اس کتاب کے خلیل احمد امبیڈوی اور رشید احمد گنگوہی۔ اسی طریقے سے دوسری ان کی گستاخی ہے کہ نبی چمار سے بھی زیادہ برے ہیں، معاذ اللہ، اور یہ عبارت لکھی ہوئی ہے تقویت الایمان میں صفحہ نمبر 12 پر، اور چھاپا ہے دیوبند نے، اور مصنف ہے اس کتاب کے اسماعیل دہلوی۔ اسی طریقے سے معاذ اللہ بہت ساری عبارتیں، تقریباً 21 عبارتوں کا پرچہ میرے سامنے ہے کہ کون کون سی عبارتیں موجود ہیں کہ جن کی بنا پر ان کو سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے کافر لکھا ہے، کیونکہ یہ گستاخ رسول ہے، اسی وجہ سے آپ نے ان کو کافر لکھا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد یہ کہنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جھوٹ پر قادر ہے تو یہ بھی سراسر غلط ہے۔ اور آپ لوگ اگر ان کی ان عبارتوں کو پڑھیں گے اور اس پر نظر دوڑائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب کی شان میں کیا کیا لکھا ہے جو کہ نہیں لکھنا چاہیے، اور جو کہ انسان کو نبی پاک کے بارے میں ایسا سوچنا بھی نہیں چاہیے، وہ چیزیں انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھ دی ہیں، جس کی بنا پر مفتی سلمان اظہری صاحب نے بولا کہ اگر تم اپنے اکابر کی ان کفریہ عبارت کو جھٹلا دو، ان کو چھوڑ دو، تو ہم تم کو اپنے سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مفتی سلمان اظہری صاحب کا یہ بیان بہت زیادہ وائرل چل رہا ہے، اور آپ نے جب سے اس بات کو بولا ہے چاروں طرف پورے ہندوستان میں اس کی چرچا ہے، اور صرف ہندوستان ہی میں نہیں بلکہ ہندوستان کے علاوہ بیرونی ممالک میں بھی آپ کے اس بیان کی چرچا ہو رہی ہے۔ اور اسی چیز کا ریئیکٹ کرتے ہوئے جو کلپ ابھی آپ نے دیکھی تو وہ کلپ بھی نکل کر کے سامنے آئی کہ جس میں پتہ چلا کہ دیوبندی بھی اب مفتی سلمان اظہری صاحب سے گلے ملنے کے لیے تیار ہیں۔ ان کو بھی معلوم ہے کہ ہم نے ہماری کتابوں کے اندر جو ہمارے اکابر نے لکھا وہ غلط لکھا ہے، ایسا نہیں لکھنا چاہیے۔ اسی وجہ سے انہوں نے یہ شرط لگا دی کہ اگر ہم تم سے آ کر گلے مل جائیں تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، تمہارے مسلک کے جو اور لوگ ہیں جو نامور علماء ہیں کہیں ایسا نہ ہو وہ ہم کو اپنے گلے سے نہ لگائیں۔ تو اسی چیز کی شرط لگاتے ہوئے انہوں نے گلے ملنے کے لیے وہ تیار ہو گئے ہیں، سینے سے لگنے کے لیے وہ تیار ہو گئے ہیں۔ تو یہ بڑی ہی خوشی کی بات ہے۔ اس کے اوپر جو مفتی سلمان اظہری صاحب کو ٹرول کیا جا رہا ہے یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ اس طریقے کے الزام نہیں لگانا چاہیے، بلکہ جو بات ہے اس کی گہرائی میں جانا چاہیے اور اس کی حقیقت کو جاننا چاہیے آخر وجہ کیا ہے۔ تو آپ تمامی حضرات اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب تک ضرور شیئر فرمائیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔